बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर नदीम सजाद राजा है। आप मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर राजा नदीम सजाद ऑफिशियल देख रहे हैं। आज का जो वीलॉग है ये कोरोना वायरस वैक्सीन के बारे में है। आप लोगों ने टीवी पर भी देखा होगा, अखबारों में भी पढ़ा होगा, रेडियो पे सुना होगा कि कोरोना वायरस वैक्सीन चाइना से पाकिस्तान में पहुंच चुकी है और अब वो लगना शुरू हो जाएगी। इसके बारे में गवर्नमेंट ने कुछ हदायत जारी की हैं कि लोगों ने कैसे वैक्सीन लगवानी है। तो उसके बारे में मैं थोड़ी सी बात करूंगा, आपको बताऊंगा कि कैसे आपने ये वैक्सीन लगवानी है। वैक्सीन आपको पता है कि एक बेहतरीन तरीका होता है किसी भी बीमारी से बचाव का, कि हम उस बीमारी से बच सकते हैं। वैक्सीन के अलावा भी जिस तरह आपको पता है कि गवर्नमेंट ने हदायत जारी की हैं, जो इस शोबे के माहिरीन हैं या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने कहा है कि आप दूसरे लोगों के साथ फासला रखें, अपना नाक और मुंह ढांप के रखें, हाथ और जो साबुन के साथ पानी के साथ धोएं, जहाँ मुयसर नहीं है साबुन और पानी वहाँ सैनिटाइज़र इस्तेमाल करें। और अगर आपको कोई अलामात ज़ाहिर हों तो आप दूसरे बंदों को बताएं और ख़ुद जो है वो आइसोलेशन में चले जाएं। वैक्सीन, जैसा कि मैंने आपको पहले कहा कि वैक्सीन की तैयारी में जो मुख्तलिफ़ ग्रुप साइंसदान, उनको हुकूमतों ने बेशुमार इमदाद दी। उन्होंने दिन रात एक करके वैक्सीन, मुख्तलिफ़ अक़साम की वो वैक्सीन लेके आए। उसके बारे में मैंने पहले भी एक वीलॉग किया था, तो उसमें वो सारी किस्में हैं। पाकिस्तान में 4 जो हैं वो वैक्सीन मंजूर हो चुकी हैं लोगों को लगने के लिए। उसमें एक चाइना की वैक्सीन है, उसको साइनोफार्म कहते हैं। उसके बाद एक रूस की वैक्सीन है जिसको स्पुतनिक वी कहते हैं, और एक बरतानिया की ऑक्सफोर्ड ग्रुप की वैक्सीन है जिसको एस्ट्राजेनेका ने तैयार किया है, और एक और चौथी वैक्सीन है। तो सबसे पहले जो चाइना की वैक्सीन है साइनोफार्म, वो पाकिस्तान में आ चुकी है। क्योंकि आपको पता है कि सबसे पहले ये लगेगी कि जितने लोग महकमा सेहत में काम करते हैं उनको, और जिन लोगों की उम्रें ज़्यादा हैं उनको लगेगी। तो इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता दूसरे लोगों को भी लगना शुरू हो जाएगी। आपने ये वैक्सीन ये फ़ैसला आपने ख़ुद करना है कि आपने वैक्सीन लगवानी है या नहीं लगवानी है। फिर आप जो लोग इसके जो डॉक्टर्स हैं या जो लोग लगा रहे होंगे वो भी देखेंगे कि ये आपको मुवाफ़िक है या नहीं है। लेकिन इसका जो, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये ना सिर्फ आपके लिए बचाव है, बल्कि आपने ये वैक्सीन लगा के दूसरे लोगों को भी कोरोना वायरस इन्फेक्शन से बचाना है, और ख़ास तौर पे उन लोगों को जिनमें ये बीमारी शदीद हो सकती है। जो वैक्सीन वहाँ पर पहुँच चुकी है उसके अभी तक जो नताइज आए हैं वो बड़े हौसला अफजा हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा है कि सबसे पहले आप जो हैं, आपको अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ेगा। जो उन्होंने एक महकमा बनाया है जिसको नेशनल इम्यूनाइजेशन मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं। वो सारे इस जो वैक्सीन लगाने का काम है उसकी निगरानी करेगा। अब आपने करना यह है कि आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर, अगर आप फ़ोन के ज़रिए अपने आप को रजिस्टर करवाना चाहें तो आप अपने शनाख्ती कार्ड का नंबर लिख के और SMS करें 1166 के ऊपर 1166 के ऊपर आप अपना शनाख्ती कार्ड, कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर लिख के अपने मोबाइल से तो 1166 को टेक्स्ट कर दें। फिर जो भी वो आपको हदायत देंगे फिर उसके मुताबिक आप अपने आप को रजिस्टर कर लें।
پھر وہ جائے گا آپ کا جو آپ کا شناختی کارڈ نمبر، آپ کا فون نمبر، آپ کے جو دیگر کوائف ہیں نیشنل امیونائزیشن مینجمنٹ سسٹم کو، تو پھر وہ دیکھیں گے کہ آپ کو کب ویکسین لگنی ہے۔ پھر آپ کے جب آپ کے ایریا میں آئے گا، کیونکہ گورنمنٹ نے لوگوں کو تربیت میسر کر دیا ہے، انہوں نے سینٹر بنا دیے ہیں، تو جب آپ کے قریب ترین سینٹر پہ جب وہ ویکسین پہنچے گی تو وہ پھر آپ کو ٹیکسٹ کریں گے یا SMS کریں گے، پھر آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے اپنی اپوائنٹمنٹ کیسے بنانی ہے، اور پھر آپ نے وہ آپ کو ایک نمبر بھی دیں گے جس کو آپ کوڈ کہیں، یا ایک جو ہے وہ شناخت کے لیے آپ نے وہ بھی ساتھ لے کے جانا ہے، ان کو بتانا ہے۔ پھر وہ آپ کا دوبارہ آپ سے انٹرویو کریں گے، دیکھیں گے کہ یہ آپ کو ویکسین موافق ہے یا نہیں ہے، تو پھر آپ کو دی جائے گی۔ اور بالکل اسی طرح اگر آپ اپنا ٹیکسٹ نہ کرنا چاہیں تو آپ نیشنل امیونائزیشن مینجمنٹ سسٹم کی ویب سائٹ کے اوپر جا کے بھی اپنے آپ کو رجسٹر کروا سکتے ہیں۔ پھر جب آپ جائیں گے تو جب آپ سینٹر پہ جائیں گے تو پھر آپ نے بتانا ہے کہ اگر آپ کو کسی چیز سے الرجی ہے، اگر آپ کو کوئی چیز موافق نہیں ہے، آپ میں کون کون سی بیماری ہے، تو پھر جو بندہ وہاں پہ ہوگا پھر وہ آپ کا جو ہے نا چیک کرے گا کہ آپ کو ویکسین لگ سکتی ہے کہ نہیں لگ سکتی ہے۔ ویکسین لگوانے کے بعد اس کے کچھ آپ کو پتہ ہے جس کو کہتے ہیں سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، کچھ اس کے یعنی کہ وقتی طور پہ کچھ علامات ظاہر ہوتی ہیں، جس طرح کسی کو ویکسین والی جگہ پہ درد ہوتا ہے، کسی کو بخار ہوتا ہے، کسی کو جسم میں درد ہوتا ہے، لیکن یہ دیر پا نہیں ہوتے ہیں، یہ تھوڑی دیر ہی رہتے ہیں۔ اگر کوئی ایسی بات ہو تو وہ بھی آپ نے رپورٹ کرنے ہیں، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ کیسے رپورٹ کرنے ہیں۔ پھر وہ آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ آپ نے پیراسیٹامول کھانی ہے، ریسٹ کرنا ہے یا کیا کرنا ہے۔ ویکسین لگوانے کے بعد آپ نے بالکل یہ نہیں سمجھنا کہ آپ جو ہے نا وائرس آپ کو جو ہے نا وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ ماہرین یہ کہتے ہیں کہ وائرس پھر بھی آپ کو جو ہے نا وہ آپ کو لگ سکتا ہے، لیکن وہ بیماری نہیں کرے گا، اگر کرے گا تو بہت معمولی سی، لیکن آپ اس کو دوسرے بندوں تک منتقل کر سکتے ہیں، اس کا یہ ایک ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے پھر وہی انہی ہدایات پہ عمل کرنا ہے کہ آپ نے ناک منہ ڈھانپ کے رکھنا ہے، آپ نے دوسرے لوگوں کے ساتھ فاصلہ رکھنا ہے، اور اپنے ہاتھ جو ہیں وہ صابن سے پانی کے ساتھ دھونے ہیں، اور اگر وہ میسر نہ ہو تو سینیٹائزر، اور کھانے پینے سے پہلے، اور خاص طور پہ اس طرح کا آپ نے اپنے افسانِ صحت کے اصولوں کا بڑا خیال رکھنا ہے۔ میں جو گورنمنٹ نے کچھ پمفلٹس سے شائع کیے ہیں تو وہ میں کمنٹس کے سیکشن میں ڈال دوں گا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس کے سیکشن میں لکھیں، اور میرا چینل ڈاکٹر راجہ ندیم سجاد سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔